बहुत साल पहले की बात है। रामगढ़ के इलाके में एक प्राइवेट स्कूल हुआ करता था जो चौकी स्कूल के नाम से मशहूर था। इस स्कूल में लड़के और लड़कियां इकट्ठे पढ़ते थे। स्कूल के साथ ही एक बहुत पुराना ग्राउंड था और उसके साथ ही एक बहुत पुरानी खंडर नुमा इमारत भी वाक़ थी जो कि तकरीबन पाकिस्तान बनने के पहले की थी। कहा जाता है कि ये इमारत मुगलिया दौर की थी और कई साल बाद इसमें किसी सिख फैमिली ने यहाँ रिहाइश भी रखी थी। इसके साथ साथ उन्होंने इस इमारत में तब्दीलियां भी की। इस इमारत के आंगन में बहुत सारे घने दरख्त लगे हुए थे जिसकी वजह से सूरज की रोशनी भी आंगन में बहुत कम आती थी और पूरे आंगन का फर्श कच्चा और हरी हरी घास से भरा हुआ था। इस इमारत की एक दीवार जो कि स्कूल की लैट्रिनों की दीवार के बिल्कुल साथ ही जुड़ी हुई थी, जबकि दीवार का एक हिस्सा स्कूल के आंगन से भी लगता था और दूसरी तरफ से दीवार ग्राउंड से लगी हुई थी। इन दीवारों की ऊंचाई सिर्फ 4 फुट थी जिसको कोई 10-12 साल का बच्चा भी आसानी से लांघ सकता था। इमारत के आंगन में एक पुराने दौर का हाथ से गेड़ कर पानी निकालने वाला नलका भी लगा हुआ था जिसके बारे में बताया जाता था कि इस नलके में से अक्सर बिना गेड़े खुद ब खुद ही पानी बहने लग जाता। पुराने लोगों का यह भी कहना था कि कोई नलके को गेड़ता है पर नजर नहीं आता, बस नलके का हैंडल खुद ब खुद ऊपर नीचे होता है और पानी गिरना शुरू हो जाता है। लेकिन बहुत से लोग इस बात पर यकीन नहीं करते थे और कुछ लोगों का यह भी कहना था कि इस इमारत में हवाई चीज़ों का बसेरा है, क्योंकि रात के वक्त इस जगह बहुत अंधेरा रहता था, जिसकी वजह थी कि रात में ना तो स्कूल में कोई लाइट चलाई जाती थी और ना ही इस इमारत में कोई बिजली वगैरह का कनेक्शन था। और इसके साथ सोने पर सुहागा ग्राउंड में या उसके अतराफ में भी कोई लाइट्स नहीं लगाई गई। बस कुछ आसपास चंद घर थे जिनमें लाइटें जलती थी और इससे थोड़ी बहुत रोशनी स्कूल पर पड़ती थी। एक बार दोपहर 2:30 बजे का टाइम था। स्कूल को छुट्टी हो गई। सब बच्चे अपने अपने घरों को जा चुके थे, यहाँ तक कि कोई चौकीदार भी स्कूल में ना था। इतने में एक रेडी वाला स्कूल के पास से गुजर रहा था और गर्मी की शिद्दत से उसको बहुत प्यास लगी। उसने आसपास पानी ढूंढने की कोशिश की पर कहीं पानी नजर न आया। क्योंकि आसपास के घर स्कूल से जरा दूर थे, इसी वजह से वो थक कर इसी स्कूल की दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। कुछ ही पल के बाद उसने फिर से पानी ढूंढने की कोशिश की। तभी उसकी नजर स्कूल के आंगन में लगे हुए पानी के नलकों पर पड़ी। उसने रेडी से एक गिलास निकाला और स्कूल की दीवार पर लांघकर स्कूल के अंदर दाखिल हुआ। नलकों के पास गया, नलका खोलकर देखा तो उनमें से पानी नहीं आ रहा। उसने बारी बारी सब नल खोलकर देखे पर किसी में पानी नहीं आया। अभी वो दिल बर्दाश्ता होकर वापस लौटने ही वाला था कि उसको पानी के जमीन पर गिरने की आवाज सुनाई दी। उसने जल्दी से इधर उधर देखा और गौर किया कि आवाज कहां से आ रही है। तभी उस आवाज का पीछा करते हुए वो उस इमारत की दीवार के करीब पहुंचा और देखा कि साथ वाली इमारत के आंगन में एक गिरने वाले नलके से पानी बह रहा है। बिना कुछ सोचे समझे दीवार को फलांग नलके के पास पहुंचा और गिलास में पानी भरकर पीने लगा। अभी वो पानी पी ही रहा था कि अचानक उसने किसी औरत के हंसने की आवाज सुनी। उसने फौरन से इधर उधर देखा तो कोई नजर ना आया। उसने सोचा कि शायद कोई औरत साथ वाले ग्राउंड से गुजरी होगी जो किसी बच्चे वगैरह के साथ हंस रही हो। उसने फिर से एक गिलास पानी भरा और उधर ही पास में लगे दरख्तों की छांव में बैठकर पानी पीने लगा। दरख्त काफी सायादार थे और ये पूरी जगह दरख्तों से भरी हुई और पुरसुकून थी। इस वजह से उसने इधर ही बैठना मुनासिब समझा और बैठकर दूर से ही इमारत का मुआयना शुरू कर दिया। अभी कुछ ही देर गुजरी थी कि उसे फिर किसी औरत के हंसने की आवाज आई। उसने फिर से इधर उधर देखा पर कोई नजर ना आया। इसके बाद वो वहां से वापस स्कूल की तरफ लांघने लगा तो अचानक से इमारत के अंदर से एक खौफनाक आवाज सुनाई दी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई भारी आवाज में दहाड़ रहा हो और भागता हुआ उसकी तरफ आ रहा हो। उसने जल्दी से स्कूल की दीवार से स्कूल के आंगन में ही छलांग लगा दी और बाहर की तरफ जाने लगा तो देखा कि स्कूल तो दूसरी तरफ है। जिस जगह ये फलांगा था ये वही इमारत थी। उसने फिर से दीवार फलांगी और स्कूल में दाखिल हुआ तो देखा कि स्कूल अभी भी दूसरी तरफ है और ये वही इमारत के आंगन में ही खड़ा है जहाँ से स्कूल में कूदा था। और वो खौफनाक आवाज की शिद्दत मजीद बढ़ती जा रही थी। अब ये पूरी तरह से डर गया था। उसने जल्दी से ऊंची ऊंची आवाज में कलमा तैयबा पढ़ना शुरू कर दिया। पढ़ते पढ़ते फिर से स्कूल की तरफ छलांग लगाई और वहां से भी सीधा बाहर दीवार की तरफ भागा। दीवार फलांग कर स्कूल से बाहर निकल आया और बाहर आकर जब उसने स्कूल की आंगन में देखा
تو ایک بہت ہی خوفناک کالی سی بھیانک شکل کی عورت اس دیوار پر بھاگتی ہوئی اس کی طرف آ رہی تھی۔ اس نے اپنی ریڑھی کو اسی جگہ چھوڑ کر وہاں سے دوڑ لگا دی، اور جب یہ شخص اپنے محلے میں پہنچا تو وہاں جا کر گر پڑا اور بے ہوش ہو گیا۔ اس کا رنگ پیلا پڑ رہا تھا اور اس کو تیز بخار ہو گیا تھا۔ سب محلے والے سمجھے کہ اس کو یرقان ہو گیا ہے، اسی وجہ سے اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی ہے۔ انہوں نے فوراً اس کو اسپتال پہنچا دیا، لیکن جب شام کو اس کے گھر والے اس کو ساتھ لے کر آئے تو انہوں نے بتایا کہ اس کو یرقان نہیں ہے، بلکہ اس نے ہوائی چیز دیکھ لی ہے، جس کی وجہ سے اس کی ایسی حالت ہو گئی تھی۔ اللہ کا شکر ہے کہ اب وہ پہلے سے بہتر ہے۔ یہ بات سنتے ہی محلے میں طرح طرح کی چمگوئیاں شروع ہو گئی۔ کسی نے اسکول کو آسیب زدہ کہا، کسی نے اس عمارت کو ہوائی چیزوں کا گھر کہنا شروع کر دیا۔ تبھی ایک اور بوڑھا سا شخص آیا اور اس نے اپنی ٹانگ سے کپڑا اٹھایا اور کچھ پرانے گہرے زخم دکھائے جو ایسے لگتے تھے جیسے کہ کسی نے بہت سارے خنجروں سے اس کی ٹانگ چھلنی کر دی ہو۔ زخم تو ٹھیک ہو گئے تھے، پر ان کو دکھاتے ہوئے بولا، دیکھو تم سب اللہ کا شکر کرو کہ یہ ریڑھی والا بھی وہاں سے صحیح سلامت آ گیا، ورنہ اس جگہ جو چیزیں ہیں اگر ان سے کسی کا سامنا ہو جائے تو وہ اس کو وہاں سے صحیح سلامت آنے نہیں دیتی۔ یہ زخم جو میری ٹانگ پر ہیں، آج میں تم لوگوں کو ایک سچی بات بتاتا ہوں جو کہ ان زخموں سے جڑی ہے۔ اس کے بعد بوڑھے نے بتایا کہ ایک بار وہ شام کے وقت اپنے عزیز کے ساتھ چوکی اسکول کے پاس سے گزر رہا تھا، اور جب ہم اسکول کے گیٹ کے سامنے سے گزرنے لگے تو اتنے میں کسی عورت نے ہمیں اسکول کے اندر سے آواز دی۔ ہم نے گیٹ کے اندر جھانک کر دیکھا تو ایک بہت ہی خوبصورت و دلکش خاتون اسکول کے آنگن میں کھڑی تھی۔ ہم نے فوراً اس خاتون سے پوچھا، بی بی آپ کون ہیں اور اس وقت بند اسکول میں کیا کر رہی ہے؟ تو اس خاتون نے ہم سے کہا کہ میرا شوہر کسی کام سے شہر باہر گیا ہوا ہے اور میرا بچہ آج اسکول سے گھر نہیں آیا۔ اس کو میں نے ہر جگہ ڈھونڈا ہے، وہ کہیں نہیں مل رہا۔ پھر کسی سے پتہ چلا کہ وہ اسی اسکول میں کہیں چھپا ہوا ہے، اس وجہ سے میں اسے یہاں ڈھونڈ رہی ہوں۔ پر یہ اسکول بہت بڑا ہے اور یہاں روشنی بھی نہیں، تو مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ کیا آپ لوگ میری مدد کر سکتے ہیں؟ ہم تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ اس کی آواز تو عورتوں والی تھی پر تھوڑی عجیب سی سنائی دے رہی تھی، جیسے کوئی ناک میں بول رہا ہو۔ پھر میرے عزیز نے کہا، چلو اس کی مدد کر دیتے ہیں، بیچاری اس وقت بہت پریشان ہے۔ اس کے بعد ہم اسکول کی دیوار پلانگ کر اسکول میں داخل ہوئے اور اس خاتون سے کہا کہ آپ ادھر ہی رکیں، ہم اندر جا کر دیکھتے ہیں۔ اس خاتون نے لمبے سے لہجے میں جواب دیا، ہاں۔ اس کے بعد میرے عزیز نے جیب سے ماچس نکالی اور زمین سے کاغذ اکٹھا کر کے ان کو آگ لگانے ہی لگا تھا کہ وہ خاتون جلدی سے دور جا کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے خاتون سے کہا، بیوی کیا ہوا؟ لیکن اس خاتون نے کوئی جواب نہ دیا اور دور چپ چاپ کھڑی رہی۔ میں نے سوچا شاید پریشانی میں اس نے سنا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد میں اور میرا عزیز کاغذوں کو ہاتھ میں لیے کلاسوں میں دیکھنے لگے۔ جب کاغذ بجھنے والا ہوتا تو ہم دوسرا کاغذ جلا دیتے۔ ہم نے ایک کلاس میں جا کر دیکھا پر کوئی بچہ نظر نہ آیا۔ اتنے میں میرے عزیز نے کہا، یار ایک کلاس کو اچھے سے دیکھ لیا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہاں کوئی بچہ ہے، چلو اس کو بتاتے ہیں چل کر۔ اس کے بعد جب ہم آخری کلاس کی چھان بین کے بعد باہر آئے تو دیکھا کہ خاتون کہیں دکھائی نہ دی۔ ہم جلدی سے اس جگہ پہنچے جہاں خاتون کھڑی تھی تو وہاں کچھ نظر نہ آیا۔ ابھی ہم سوچ ہی رہے تھے کہ خاتون کہاں گئی، اتنے میں اسکول کے ساتھ والے کھنڈر نما عمارت سے ہمیں خاتون کی آواز آئی۔ اس نے ہمیں کہا، میرا بچہ یہاں اندر ہے۔ اس خاتون نے ہمیں کھنڈر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ ہم نے اس کی طرف بڑھتے ہوئے پوچھا، بی بی تمہیں کیسے پتا کہ تمہارا بچہ اس کھنڈر کے اندر ہے؟ تو خاتون نے کہا، مجھے اس کی آواز اس عمارت کے اندر سے آ رہی ہے۔ اب ہم تھوڑا پریشان ہو گئے تھے کہ ہمیں تو کسی بچے کی آواز نہیں سنائی دے رہی، اس خاتون کو کیسے آ رہی ہے؟ تبھی میرے عزیز نے مجھے کہا، یار مجھے کچھ عجیب سے محسوس ہو رہا ہے، اب تو رات ہو چکی ہے، اس کھنڈر میں جتنا اندھیرا ہے اس میں کوئی بچہ کیا کوئی بڑا بھی نہیں چھپ سکتا۔ میں نے کہا، ہاں یار شاید تم صحیح کہہ رہے ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کے بچے کا ذہنی توازن ٹھیک نہ ہو اور وہ اس وجہ سے شاید اندر چلا گیا ہو۔ میں تو کہتا ہوں کہ ایک بار ادھر بھی جا کر دیکھ ہی لیتے ہیں۔ اتنے میں وہ خاتون عجیب و غریب آواز میں رونے لگی۔ تبھی میں نے اس خاتون سے کہا، بیوی رو مت، ہم آ کر دیکھ لیتے ہیں۔ ادھر تو وہ ایک دم سے خاموش ہو گئی۔ میں آگے بڑھا اور دیوار کو پلانگ کر اسکول سے اس عمارت میں داخل ہوا اور میں نے اپنے عزیز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آ جاؤ یار جلدی، بہت اندھیرا ہے، اس جگہ آ کر ماچس جلاؤ۔ تو میرا عزیز میری طرف بڑھتے ہوئے اچانک رک گیا۔
میں نے پھر سے سخت لہجے میں اپنے عزیز کو کہا، یار اب رک کیوں گئے ہو؟ تو میرے عزیز نے ڈرتے ہوئے انداز میں واپس پیچھے کی طرف بھاگتے ہوئے مجھ سے کہا، اپنے پیچھے دیکھو۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ خاتون بہت ہی خوفناک شکل میں تھی اور اس کا قد میرے سے 4 گنا بڑھ گیا تھا۔ اس کے بال نیچے زمین سے لگ رہے تھے، اس کے پاؤں پیچھے کی طرف مڑے ہوئے تھے اور اس کے دانت اس کے ہونٹوں کو پھاڑتے ہوئے باہر نکل آئے۔ یہ دیکھ کر میں تو مرنے ہی والا تھا۔ میں نے جلدی سے اس جگہ سے اپنے عزیز کی طرف چھلانگ لگانے کی کوشش کی۔ اس منحوس عورت نے اپنے لمبے ہاتھوں سے میری ٹانگ کو پکڑ لیا۔ اس کے نوکیلے ناخن میری ٹانگ میں چھری کی طرح گھس گئے۔ میں منہ کے بل اسکول میں ہی گر گیا۔ میں نے گرے ہوئے ہی جلدی سے اللہ اکبر تیزی سے پڑھنا شروع کر دیا۔ اٹھ کر اسکول سے باہر بھاگنے لگا تو اسکول کے گیٹ کے اوپر 3 اور بھیانک عورتیں اپنے پاؤں کو ہلاتی ہوئی میری طرف خوفناک آواز سے ہنس رہی تھی۔ میں نے اللہ اکبر کہنا نہیں چھوڑا۔ اتنے میں میرے عزیز نے، جو کہ اسکول کی باہری دیوار کو پھلانگنے ہی والا تھا، اس نے مجھے اپنے پیچھے آتے ہوئے دیکھا تو وہ رک گیا اور اس نے جلدی سے کلمہ پڑھتے ہوئے ماچس جلائی تو وہ عورت جو گیٹ کے اوپر بیٹھی تھی وہ چلاتے ہوئے دیوار سے اس کھنڈر نما عورت کی طرف بھاگنے لگی۔ میرے عزیز نے ہمت کر کے مجھے دیوار پر چڑھایا اور مجھے اسکول کے باہر دھکیل دیا۔ اس کے بعد جب وہ دیوار پر چڑھ کر میری طرف کودنے لگا، جو سب سے پہلے والی عورت تھی وہ عجیب طریقے سے دیوار پر بھاگتی ہوئی میرے عزیز کی طرف بڑھی اور اس نے میرے عزیز کے سر پر پیچھے سے ہاتھ مارا اور وہ میرے پاس آ کر گری، لیکن اس کے سر کے پیچھے سے بہت خون بہنے لگا۔ ہم دونوں بس جلدی سے وہاں سے کلمہ پڑھتے ہوئے بھاگ نکلے اور وہ چیزیں اسکول کی دیوار پر بیٹھی ہم پر کیسے ہنستی رہی۔ جب ہم گھر پہنچے تو میرے عزیز کا کافی خون بہہ چکا تھا۔ وہ صحیح تو ہو گیا تھا، لیکن اس کی دماغی حالت پوری طرح سے کبھی ٹھیک نہیں ہوئی اور میں آج بھی اس رات کو کبھی نہیں بھول پایا۔ اس بارے میں نے جب بھی کسی کو بتانا چاہا تو کسی نے میری بات پر یقین نہیں کیا، بلکہ کچھ لوگ تو آج بھی اس چیز کو نہیں مانیں گے، جبکہ اس ریڈی والے کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے، کچھ پورا ہونے سے پہلے ہی یہ وہاں سے بھاگ آیا۔ یہ کہہ کر بوڑھا وہاں سے چلا گیا۔ اگلے دن پھر سے اسکول لگا اور بہت سے بچے پڑھ رہے تھے۔ اتنے میں ایک لڑکی رابعہ واش روم کے لیے گئی اور اچانک سے چیخیں مارتی ہوئی کلاس کی طرف بھاگی۔ کلاس کے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی اور رونے لگی۔ سب بچے اچانک سے چونک گئے اور اس کی طرف حیرت سے دیکھنے لگے۔ ٹیچر نے بھی گھبرا کر جلدی سے پوچھا، رابعہ کیا ہوا تمہیں؟ تم چیخ کیوں رہی؟ بتاؤ، جلدی بتاؤ، اور یہ تم ڈر کیوں رہی؟ وہ روتے ہوئے بولی، ٹیچر وہاں باتھ روم میں کوئی ڈراؤنی سی عورت بیٹھی ہے، اس کے بڑے بڑے دانت ہیں۔ ٹیچر نے کہا، دیکھو بیٹا، تم اس طرح سب کو ڈرانے کی کوشش مت کرو، اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اور دیکھو دن کا ٹائم ہے اور سب لوگ یہاں ہیں، مجھے لگتا ہے تم شاید اپنی پرچھائی سے ڈر گئی ہو، چلو چپ کرو اور رونا بند کرو، شاباش۔ لیکن لڑکی مسلسل رو رہی تھی اور اس نے پھر سے ٹیچر کو کہا کہ ٹیچر میں قسم کھا کر کہتی ہوں کوئی ہے۔ تو ٹیچر نے کہا، اچھا پہلے تم رونا بند کرو اور ہم جا کر دیکھتے ہیں کہ وہاں کون ہے، اب چلو میرے ساتھ۔ لڑکی اور زیادہ ڈر گئی اور اس نے کہا، نہیں ٹیچر، میں نے اب ادھر نہیں جانا۔ ٹیچر نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم یہیں رکو اور اب میں دیکھ کر آتی ہوں۔ یہ کہہ کر ٹیچر باہر باتھ روم کی طرف گئی اور کچھ بچے بھی ٹیچر کے پیچھے چل پڑے۔ جب ٹیچر نے باتھ روم کا دروازہ کھولا تو باتھ روم میں کوئی نہیں تھا۔ پھر ٹیچر نے باری باری 2 اور باتھ رومز کے دروازے کھول کر دیکھے، پر ان میں بھی کوئی نہیں تھا، اور ٹیچر نے بچوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم سب نے بھی دیکھا نا بچوں، یہاں کوئی نہیں ہے۔ بچوں نے کہا، جی ٹیچر، رابعہ ایسے ہی ڈر گئی ہے۔ اس کے بعد سب بچے زور زور سے ہنسنے لگے اور ہنستے ہنستے کلاس کی طرف چلے گئے۔ ٹیچر نے بچوں سے کہا، بس کرو تم، آپ خاموشی سے پڑھائی پر توجہ دو۔ اس کے بعد بچے خاموش ہو کر کتابیں کھول کر بیٹھ گئے۔ ٹیچر نے رابعہ سے کہا، چلو رابعہ تم بھی ادھر آؤ اور اب میری بات سنو۔ لڑکی اٹھ کر ٹیچر کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ ٹیچر نے کہا، بیٹا، ہم نے سب جگہ دیکھا ہے، وہاں کوئی نہیں تھا، اور ایسی ویسی کوئی نہ چیز ہوتی ہے، بس کبھی کبھی ہم لوگ ایسے ہی ڈر جاتے ہیں، لیکن جب بھی ڈر لگے تو ہمیں اللہ کا کلام پڑھنا چاہیے، اس کے بعد ڈر نہیں لگے گا۔ اس کی کچھ دیر کے بعد ہاف ٹائم کی بریک ہوئی۔ بچے اسکول کے آنگن میں کھیلنے لگے۔ سبھی ٹیچر سائیڈ پر بیٹھ کر چائے وغیرہ پی رہے تھے۔ اتنے میں کسی بچے نے ٹیچر کو آواز لگائی، ٹیچر وہ دیکھیں۔ جب ٹیچر نے بچے کی طرف دیکھا تو وہ ساتھ والی عمارت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کچھ دکھا رہا تھا۔ ٹیچر نے اس کی طرف بڑھتے ہوئے پوچھا، کیا ہے وہاں؟ اور جب ٹیچر نے ادھر جا کر دیکھا تو ایک بچہ ساتھ والی عمارت کے آنگن میں بے ہوش پڑا تھا۔ ٹیچر نے جلدی سے سارے کو بلایا
جو کہ स्कूल के हेडमास्टर थे। उन्होंने जल्दी से दीवार फांगी और बच्चे को हाथों में उठाकर वापस स्कूल में ले आए और उसको एक टेबल पर लेटाया और उस पर जल्दी से पानी के छींटे मारे। बच्चा आहिस्ता आहिस्ता होश में आने लगा। इतने में आरिफ सर ने उसके माथे पर हाथ रखा तो सर आरिफ ने कहा, इसको तो बहुत सख्त बुखार है। फिर एक मैडम ने उसके हाथ पकड़ कर देखा और बोली, ये तो वाकई में बहुत तप रहा है, इसको जल्दी से डॉक्टर के पास ले जाएं और उसके घर वालों को भी इसकी इत्तला कर दें। इसके बाद सर आरिफ ने स्टाफ को कहा कि आज बच्चों को जल्दी छुट्टी दे दो और कोई इस बच्चे के घर वालों को जाकर इत्तला दे, हम इसको डॉक्टर के पास ले जा रहे हैं। और उस दिन स्कूल जल्दी बंद हो गया और सब बच्चे अपने अपने घरों को चले गए। और अगले दिन जब दोबारा स्कूल लगा तो एक आदमी स्कूल में आया। उसने सर आरिफ को बताया कि मेरा बच्चा जो गुज़श्ता रोज बेहोश हुआ था अब वो पूरी तरह से ठीक है, लेकिन डॉक्टर ने उसे 2-3 दिन का आराम करने का कहा है। इस वजह से मैं एक तो आपसे 3 दिन की छुट्टी लेने आया हूँ और दूसरा मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। सर आरिफ ने कहा, जी जी कहिए, क्या बात करनी है। उस आदमी ने कहा, जब मेरा बच्चा होश में आया था तो उसने बताया कि जब वो पानी पीकर क्लास में जा रहा था तो स्कूल के साथ वाले घर में उसने एक खिलौना पड़ा देखा और जब मैं उस घर में खिलौना उठाने गया तो मैंने उस घर में किसी लंबे दांत वाली औरत को देखा। उस औरत ने मेरी तरफ घूर कर देखा तो मैं नीचे गिर गया। इसके बाद मैं डॉक्टर की दुकान पर था। ये सब सुनकर सर आरिफ सोच में पड़ गए। इसके बाद सर आरिफ ने कहा, देखिए मुझे लगता है कि आपके बेटे की तबीयत बहुत खराब थी और हो सकता है कि ऐसे में उसने कोई जागते हुए ख्वाब देखा हो और वो उसके जहन में बैठ गया हो, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गया और होश में आते ही उसने आपको ये सब बताया। तो वो आदमी बोला, जी सर, मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है, लेकिन मैं सिर्फ अपने दिल की तसल्ली के लिए आपके पास आया था कि ऐसा वैसा कुछ हुआ हो। तो सर ने कहा, नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। सारा दिन बाकी बच्चे भी यहाँ खेलते रहे हैं और अगर ऐसा कुछ होता तो कोई ना कोई बच्चा मुझे जरूर बताता। उसके बाद उस आदमी ने अपने बच्चे की 3 दिन की छुट्टी ली और चला गया। तभी एक टीचर ने सर आरिफ से कहा, सर कल मेरी क्लास में एक लड़की राबिया ने मुझे भी कुछ ऐसा ही बताया था। सर आरिफ ने फौरन हैरानी से टीचर की तरफ देखते हुए पूछा, क्या बताया था? टीचर ने फिर से कहा, सर मेरी क्लास में एक लड़की ने मुझे भी बताया था कि इसने बाथरूम में किसी लंबे लंबे दांत वाली डरावनी सी औरत को देखा था। सर ने कहा, तो क्या आप भी यही कहना चाहती हैं कि वो वाकई में कुछ ऐसा है? टीचर बोली, पता नहीं सर, पर दोनों बच्चे एक ही बात कर रहे हैं। इसका मतलब है कि हो सकता है कुछ ना कुछ हुआ हो या कुछ ना कुछ ऐसा है जो हम नहीं जानते। ये सुनकर सर मुस्कुराने लगे और बोले, देखिए मिस नीलम, आप ये बात क्यों नहीं सोचती कि इस बच्ची ने जब आपको ये सब बताया हो तो वो बच्चे ने भी बात सुन ली हो, यही बात अपने जहन में डाल ली हो और उसकी वजह से वो बीमार हो गया और बेहोश हो गया। तो टीचर ने कहा, जी सर, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि फिर भी हमें एक चौकीदार रख लेना चाहिए जो कि बच्चों पर नजर रखे ताकि बच्चे इस खंडर नुमा इमारत की तरफ ना जाए। और कभी कभी तो मुझे भी इस इमारत से खौफ आता है। तो सर आरिफ ने कहा, हाँ ये बात तो समझ में आती है कि ये इमारत कदीम है और हो सकता है कि इसमें कोई जानवर वगैरह भी रहते हैं, जैसे कि कुत्ते, बिल्लियां, चमगादड़ वगैरह, और कोई बच्चा वहां जाकर खो भी सकता है। तो इसलिए हमें बच्चों की हिफाजत के लिए चौकीदार रख लेना चाहिए। मैं आज ही किसी से बात करके चौकीदार को बंदोबस्त कर लूंगा। अब आप अपनी क्लासेस में जाएं, बच्चे आपका इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद टीचर क्लास में चली गई और सर आरिफ स्कूल से बाहर चले गए। कुछ देर के बाद टीचर बच्चों को पढ़ाने में मसरूफ थी कि एक और लड़की उठी और टीचर से कहने लगी, मुझे बाथरूम जाना है। टीचर ने कहा, हाँ हाँ जाओ। लेकिन उस लड़की ने टीचर से कहा, टीचर आप भी मेरे साथ चलें, मुझे डर लगता है। तो टीचर ने कहा, अच्छा चलो आओ, मैं भी चलती हूँ तुम्हारे साथ। इसके बाद लड़की बाथरूम में गई और बोली, टीचर मैंने दरवाजे को कुंडी नहीं लगाई, आप दरवाजे के पास ही रहिएगा। टीचर ने अच्छा अच्छा चलो अब जल्दी करो ये कहकर दरवाजे के पास टहलने लगी और अचानक बाथरूम से लड़की की दिलखराश चीखों की आवाज आने लगी। टीचर ने दौड़कर दरवाजा खोला तो टीचर की आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि जो लड़की बाथरूम में बैठी हुई थी उसकी चोटी को किसी ने ऊपर की तरफ खींचकर बाथरूम की छत पर लगे एक लोहे के गार्डर से लपेट दिया था और लड़की हवा में लटकी हुई चीखें मार रही थी। टीचर ने जल्दी से एक बेंच उठाकर बाथरूम में रखा और उस पर चढ़कर जल्दी से लड़की की चोटी को गार्डर से उड़ाया। लड़की को नीचे उतार लिया। लड़की डर से कांप रही थी। ये चीखों पुकार सुनकर बाकी टीचर्स भी उनके पास आकर खड़े हो गए। टीचर ने बच्ची को एक कुर्सी पर बिठाया
और खुद उसके करीब नीचे बैठ गई और अपने सर को पकड़कर किसी सोच में गुम हो गई। बाकी लोग बारी बारी आगे होकर इन दोनों की तरफ देख रहे थे, मगर किसी को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। सब बच्चे और टीचर्स बस चुपचाप हैरत भरी नजरों से इन दोनों को देख रहे थे। इतने में एक टीचर जल्दी से गिलास में पानी लेकर आई। उसने पानी जल्दी से इस लड़की को पिलाया। वो उसके सर पर हाथ रखा और पूछा, बेटी क्या तुम ठीक हो? लड़की डरी हुई बाथरूम की तरफ देख रही थी। फिर टीचर ने मिस नीलम को पानी दिया। मिस नीलम ने इस पर कोई गौर नहीं किया और गहरी सोच में डूबी रही। टीचर ने जैसे ही मिस नीलम को हाथ लगाकर पूछा, नीलम थोड़ा पानी पी लो, तो मिस नीलम को अचानक से एक झटका लगा। वो बोली, वो लड़की कहाँ है? जबकि लड़की मिस नीलम के पास ही कुर्सी पर बैठी हुई थी। टीचर ने मिस नीलम को दोनों हाथों से पकड़ा और कहा, नीलम होश करो, सब कुछ ठीक है, और ये देखो लड़की तुम्हारे पास ही है, ये लो पहले थोड़ा सा पानी पी लो। टीचर ने अपने हाथों से मिस नीलम को थोड़ा सा पानी पिलाया और पूछा, क्या अब तुम ठीक हो? मिस नीलम ने हाँ में सर हिलाया और उठकर लड़की के चेहरे पर हाथ फेरते हुए बोली, बेटा देखो सब कुछ ठीक है और अब तुम बिल्कुल मत डरो, मैं हूं तुम्हारे साथ। इसके बाद मिस नीलम ने लड़की को गले से लगा लिया और कहा, अब डरो नहीं, कुछ नहीं होगा। इतने में आरिफ सर बाहर से स्कूल में आते हुए दिखाई दिए। उनके साथ एक आदमी भी था और आरिफ सर ने जब सब टीचर्स को एक जगह जमा हुए देखा तो सीधे उनके पास आ गए। क्या हुआ, सब ठीक तो है? और आप सब लोग यहाँ क्यों इकट्ठे हैं? इतने में सर आरिफ की नजर मिस नीलम और उनके गले पे लगी लड़की पर पड़ी तो सर आरिफ बोले, मिस नीलम खैर तो है, क्या हुआ इसे? मिस नीलम ने आसपास खड़े बच्चों की तरफ देखा और सर आरिफ को देखते हुए बोली, सर क्या हम इस बारे में बाद में बात कर सकते हैं? सर आरिफ हैरत से पहले लड़की और बाद में मिस नीलम की तरफ देखते हुए कहा, ठीक है तो आप मेरे ऑफिस आ जाएं। ये कहकर सर आरिफ उस आदमी को जो उनके साथ आया था उसको लेकर स्कूल के ऑफिस में चले गए और मिस नीलम ने लड़की को बच्चों के साथ क्लास में भेजते हुए कहा, बेटा आप इन लोगों के साथ क्लास में जाओ, मैं अभी सर से मिलकर आती हूँ। इसके बाद मिस नीलम ने एक टीचर मिस रुखसाना को इशारा करते हुए कहा कि इन बच्चों को क्लास में ले जाएं और बाकी टीचरों को कहा कि आप सब मेरे साथ चलें। इसके बाद मिस नीलम बाकी टीचर्स को साथ लेकर सर आरिफ के ऑफिस में चली गई। जब मिस नीलम ऑफिस में पहुंची तो सर आरिफ उस आदमी को कुछ समझा रहे थे जो उनके साथ आया था। इतने में सर ने मिस नीलम और बाकी टीचर्स को ऑफिस में आते देखा तो उस आदमी से कहा, अच्छा अब जरा बाहर जाकर बैठो, मैं तुमसे दोबारा बात करता हूँ। इसके बाद सर आरिफ ने मिस नीलम से पूछा, अब बताएं आखिर बात क्या है जो आपने मुझे बाहर नहीं बताई? मिस नीलम ने कहा, सर आज तो मुझे यकीन हो गया है कि जो बच्चे कहते थे वो बिल्कुल सही है कि इस टीचर के बाथरूम में कोई चीज है। आज मैंने किसी चीज को अपनी आंखों से देखा है, वो वाकई में बड़ी भयानक और खौफनाक शक्ल की हवाई चीज है और आज तो उसने मेरी क्लास की एक लड़की जो बाथरूम के लिए गई थी उसको चोटी से पकड़कर हवा में लटका दिया था और जब मैंने लड़की की चीखें सुनकर बाथरूम का दरवाजा खोला तो वो खौफनाक चीज बाथरूम की छत से चिपकी हुई थी और उसने लड़की की चोटी को छत में लगे हुए गार्डर से बांधा हुआ था। वो तो मैंने जल्दी से कलमा पढ़ा और उसकी तरफ फूंक दिया तो वो गायब हो गई, वरना पता नहीं क्या हो जाता। और मुझे पता है कि मैंने डरने के बावजूद इस लड़की को कैसे उतारा है। सर आरिफ ये सब सुनकर कुछ देर तो सोच में पड़ गए और मिस नीलम की तरफ देखते हुए बोले, मिस नीलम क्या आपको पक्का यकीन है कि आप जैसा बता रही हैं सब कुछ ऐसा ही हुआ था? तो मिस नीलम ने कहा, जी सर, मैं झूठ क्यों बोलूंगी। इतने में दूसरी टीचर्स ने कहा, जी सर ये सही कह रही है, क्योंकि जब हम सब लोग उनके पास पहुंचे थे तो इन दोनों की हालत बहुत खराब थी। उस सर ने बाकी टीचर्स से पूछा, क्या आप लोगों ने भी इस चीज को देखा था? तो बाकी टीचर्स ने कहा, नहीं सर हमने देखा तो नहीं, पर नीलम और उस लड़की की हालत देखकर हमें ये जरूर महसूस हुआ था कि उनके साथ कुछ बहुत बुरा हुआ है, क्योंकि लड़की और नीलम दोनों ही अपने होश खो बैठे थे। पर आरिफ ने कहा, इसका मतलब है कि सिर्फ नीलम और लड़की ने ही इस चीज को देखा है, लेकिन मुझे तो अब भी यकीन नहीं आ रहा कि ऐसी कोई चीज इस स्कूल में मौजूद है, जबकि सारा दिन बच्चे यहाँ खेलते कूदते रहते हैं, तो फिर इनको वो चीज क्यों नजर नहीं आती। इतने में मिस नीलम ने थोड़े गुस्से भरे लहजे में सर आरिफ से कहा, मैं जानती हूँ सर, आप ये कहना चाहते हैं ना कि ये सब हमारा वहम हो सकता है, तो चले मेरे साथ, मैं आपको इसका सबूत भी देती हूँ। क्योंकि जब मैं लड़की की चोटी गार्डर से उतार रही थी तो वो बहुत मजबूती से गार्डर के साथ लिपटी हुई थी, इसलिए मैंने जल्दी में चोटी को पकड़कर खींचा और उसकी चोटी के बाल टूट गए थे
اور میں نے لڑکی کو نیچے اتار لیا تھا، لیکن اس لڑکی کے ٹوٹے بال اب بھی اس گارڈر پر لپٹے ہوئے ہیں۔ چلے میرے ساتھ، میں دکھاتی ہوں۔ یہ بات کر کے مس نیلم باتھ روم کی طرف چلی گئی تو سب مس کے پیچھے چلنے لگے۔ جب مس نیلم نے باتھ روم کا دروازہ کھول کر اوپر چھت کی طرف دیکھا تو واقعی میں لڑکی کے ٹوٹے ہوئے بہت سارے بال گارڈر کے ساتھ بندھے ہوئے تھے۔ مس نیلم نے فوراً سے سب کو چھت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ دیکھیے لڑکی کے بال، جس کو دیکھ کر سب کے ہوش اڑ گئے۔ وہ سر عارف تو گھبرا کر اپنا سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گئے۔ اتنے میں مس نیلم نے کہا، سر سنبھالیے اپنے آپ کو، یہ سوچیں کہ اس چیز سے کیسے جان چھوڑائیں۔ یہاں تو روز بچے آتے جاتے ہیں اور ایسے میں کسی بھی بچے کو نقصان نہ ہو جائے، ورنہ ہمارے اسکول کا نام خراب ہوگا اور اسکول کو ہمیشہ کے لیے بند کرنا پڑ جائے گا۔ سر عارف اٹھے اور بولے، مس نیلم، پہلے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کی ہوائی چیز والی بات پر یقین نہیں کیا، اور دوسرا، میں اب کسی بچے کی جان کو خطرے میں نہیں ڈالوں گا۔ میں آج ہی ان باتھ روم کو گروا کر دوسری طرف نئے باتھ روم بنواتا ہوں اور اس دیوار کو 10 فٹ اونچی اور کروا دیتا ہوں، تاکہ کوئی بھی بچہ اس کھنڈر نما عمارت کی طرف نہ دیکھے اور نہ ہی ادھر جا سکے۔ اور ہاں، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے ایک چوکیدار کو بندوبست کر لیا ہے۔ اس سر عارف نے اس آدمی کو آواز دی جسے سر عارف اپنے ساتھ لے کر آئے تھے۔ وہ آدمی آیا اور اس نے سب ٹیچرز کو سلام کیا۔ سر عارف نے اس آدمی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اس کا نام خادم ہے اور یہ آج سے ہمارے اسکول کا چوکیدار ہے۔ یہ آج سے اسکول میں ہی رہے گا کیونکہ یہ گاؤں سے آیا ہے اور اس وجہ سے اس کی رہائش بھی اسکول میں ہی ہوگی۔ اس کے بعد سر عارف نے ٹیچرز سے کہا، آپ لوگ بچوں کو 3 دن کی چھٹی دے دیں تاکہ ہم اس دوران باتھ رومز اور دیوار کا کام مکمل کر سکیں۔ اس کے بعد ٹیچرز اور بچے اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ سر عارف نے چوکیدار سے کہا، دیکھو خادم، وہ سامنے اسکول کی کینٹین ہے، تم جب چائے پینا چاہو تو وہاں سے سامان استعمال کر سکتے ہو۔ اب میں کچھ مزدوروں کو لے کر آتا ہوں اور ایک الیکٹریشین کو بھی لاتا ہوں، کیونکہ اسکول کے آنگن میں باہر گیٹ پر کوئی لائٹ نہیں لگی ہوئی، اس وجہ سے کچھ لائٹیں بھی لگوا لیتے ہیں تاکہ رات کے وقت بھی تمہیں کسی قسم کی تنگی نہ ہو۔ یہ کہہ کر سر عارف وہاں سے چلے گئے اور چوکیدار اسکول کے آنگن میں ٹہلنے لگا۔ ٹہلتے ٹہلتے اس عمارت کی دیوار کے پاس جا پہنچا اور عمارت کو دیکھنے لگا۔ ابھی وہ عمارت کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اسے ایک باتھ روم کے دروازے کی زور سے بند ہونے کی آواز سنائی دی۔ اس نے جا کر دیکھا تو دروازہ ہل رہا تھا۔ اس نے آواز دی، کون ہے اندر؟ لیکن اندر سے کوئی آواز نہ آئی۔ اس نے دروازہ کھولا تو اندر کوئی نہ تھا۔ اس نے سوچا شاید دروازہ ہوا سے بند ہو گیا۔ اس کے بعد خادم نے ایک کرسی پکڑ لی اور اسکول کے آنگن میں لگے ایک درخت کے نیچے رکھ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد پھر سے باتھ روم کا دروازہ دھاڑ کی آواز کے ساتھ بند ہوا اور جلدی سے باتھ روم کے دروازے پر جا کر بولا، کون ہے؟ لیکن پھر بھی کوئی نہ بولا۔ خادم نے دروازے کو باہر سے کنڈی لگا کر بند کر دیا اور واپس جا کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ اتنے میں سر عارف ایک الیکٹریشین کو ساتھ لے آئے اور الیکٹریشین کو ساری جگہ جہاں جہاں لائٹیں لگوانی تھی ان کو بتا دیا اور خادم سے کہا، خادم بھائی، آپ ان کے ساتھ رہنا، اگر ان کو کوئی مدد چاہیے ہو تو آپ ان کا تعاون کر لینا، میں اب مزدوروں کو لینے جا رہا ہوں۔ اس کے بعد سر عارف چلے گئے اور الیکٹریشین نے اپنے بیگ سے کچھ اوزار نکالے اور اپنا کام کرنے لگا۔ ساتھ میں خادم بھی اس کا ہیلپر بن گیا۔ کچھ دیر کے بعد خادم کچن میں گیا اور 2 کپ چائے بنا لایا اور الیکٹریشین کو کہا، بھائی آ جاؤ، پہلے چائے پی لو، باقی کام بعد میں کر لینا۔ اور الیکٹریشین تارے وغیرہ زمین پر چھوڑ کر اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ چائے پیتے ہوئے یہ آپس میں گپ شپ کر رہے تھے کہ اچانک زمین پر پڑی بجلی کی تار خود ہی ایک طرف سے سرکنے لگی، جیسے کوئی اس تار کو کھینچ رہا ہو۔ الیکٹریشین کی نظر پڑی تو وہ جلدی سے تار کی طرف بڑھا اور تار کو پکڑ کر واپس کھینچنے لگا اور بولا، یار یہ تار کو کوئی کھینچ رہا تھا۔ خادم نے کہا، کوئی بلی وغیرہ ہوگی، پاؤں میں پھنس گئی ہوگی جس وجہ سے سرکنے لگی۔ اتنے میں سر عارف اپنے ساتھ کچھ مزدوروں کو لے آئے اور ان کو سب کام سمجھا دیا۔ وہ ایک مزدور کے ساتھ واپس جانے لگے اور الیکٹریشین کو کہا، بھائی شام ہونے سے پہلے لائٹیں لگا دینا، ان مزدوروں نے رات دیر تک کام کرنا ہے۔ اس کے بعد سر چلے گئے اور باقی مزدور ہتھوڑے لے کر باتھ روم کو توڑنے لگے۔ الیکٹریشین بھی تقریباً اپنا کام مکمل کر چکا تھا۔ اتنے میں ایک مزدور چھت پر چڑھا اور ہتھوڑے سے چھت کو ایک سائڈ سے توڑنے لگا کہ اچانک سے ساتھ والی عمارت سے ایک خوفناک چیخ سنائی دی اور سبھی مزدور چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ ایک مزدور بولا، یہ آواز اس کھنڈر سے آئی ہے۔ دوسرے نے کہا، یار چھوڑو اس آواز کو، کوئی جانور ہوگا، ہمیں یہ باتھ رومز رات ہونے سے پہلے توڑنے ہیں ورنہ ٹھیکیدار نے پیسے نہیں دینے۔ اس کے بعد سب دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ شام ہو گئی اور باتھ رومز تقریباً مکمل ٹوٹ چکے تھے، بس ان کا ملبہ اٹھایا جا رہا تھا اور مزدور ملبہ کو اٹھا کر ساتھ والی عمارت کے آنگن میں پھینکنے لگے۔
कुछ देर के बाद तमाम मलबा साथ वाली इमारत में फेंक दिया गया। लेकिन जब मजदूर मलबा से भारी आखिरी कढ़ाई फेंक कर वापस आ रहा था तो किसी ने जोरदार थप्पड़ उसकी कमर पर मारा और मजदूर चीखता हुआ स्कूल में कूदा। सारों ने उसकी तरफ देखा तो वो अपनी कमर को हाथ से मल रहा था। उसने कहा कि मुझे किसी ने पीछे से कमर पर जोरदार थप्पड़ मारा है। लेकिन बाकी मजदूर उसकी बात पर यकीन न करते हुए हंसने लगे और उसका मजाक बनाते हुए बोले, अरे यार, कभी तुम्हें खंडर से आवाजें आती हैं, कभी तुम्हें थप्पड़ पड़ते हैं, तुम घर से नहाकर काम पर आया करो। ये बात सुनते ही फिर सब जोर जोर से हंसने लगे और दूसरी तरफ इलेक्ट्रीशियन ने अपना काम पूरा कर लिया था। अब सब लाइटें भी जल चुकी थीं। इतने में सर आरिफ एक आदमी को जो कि ठेकेदार था उसके साथ वापस स्कूल में दाखिल हुए। उनके पीछे 2 ट्रालियां भी आ गईं। एक में शायद रेत और दूसरे में ईंटें और सीमेंट की बोरियां थी। सब मजदूरों ने ट्रालियों से सारा सामान उतार लिया और ठेकेदार ने कहा, अब सुबह आकर बाकी काम मुकम्मल कर लेंगे। आरिफ सर ने कहा, यार बाथरूम्स वाला मलबा कहाँ फेंका है? एक मजदूर ने कहा, वो साथ वाली इमारत में फेंक दिया है। सर आरिफ ने कहा, यार चलो ठीक है, अब सुबह मुलाकात होगी। फिर उसके बाद सर ने इलेक्ट्रीशियन और ठेकेदार को कुछ पैसे दिए और वो सब चले गए। इसके बाद सर आरिफ ने खादिम से कहा, यार मेरी गाड़ी में खाना पड़ा है, मेरे साथ आओ और वो ले लो, और अब मैं जा रहा हूँ, सुबह मुलाकात होगी। इसके बाद खादिम को खाना पकड़ाकर सर आरिफ चले गए। खादिम ने खाना खाया और चाय बनाकर गेट के पास बैठकर पीने लगा। इतने में एक जोरदार धमक की आवाज, जैसे किसी ने काफी सारी ईंटें एक साथ ऊपर से जमीन पर फेंक दी। खादिम ने बैठे हुए इधर उधर देखा, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आया और वो फिर से चाय पीते हुए कुछ गुनगुनाने लगा और गेट के पास बैठकर बाहर देखने लगा। इतने में उसे महसूस हुआ कि कोई कुर्सी को घसीट रहा है। जब उस तरफ देखा तो एक कुर्सी जिसको कोई घसीट रहा था उसकी तरफ आ रही थी, जिस पर कोई डरावनी सी औरत बैठी हुई थी। उसको देखकर चाय का कप उसके हाथ से छूट गया। उसने जल्दी से नीचे गिरे कप की तरफ देखा और वापस उस औरत की तरफ देखा तो वहां कोई न था, ना वो भयानक औरत और ना वो कुर्सी। उसने एक लंबी सांस ली और वापस अपनी कुर्सी पर जा बैठा। तभी उसके पास से सांस लेने की आवाज आने लगी, जैसे इसके करीब कोई बैठा हुआ है और तेजी से लंबी लंबी सांसें ले रहा है। जब उसने उस तरफ देखा तो उसकी चीखें निकल गई